फन सागे फनकार। हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ थारो अपनो बेटो दोस्त भाई नवाज अंजुम जी। प्रोग्राम फन सागा फनकार में आज जो मेरे सागा फनकार है जी, सलूट है मैंने कि इसमें क्या कहूँ, जसों पाक हरियाणवी कल्चर आबाद करियो है, मेरे घर आबाद हो गए। मेरी माँ बोलेगी, आंखा खुलेगी, मेरी माँ बोली जागी। मैंने बड़ी खुशी है कि एंगी आवाज़ किन्ना किन्ना तक पहुंची है। कराची से तशरीफ़ ले गया है जी, माशाल्लाह। सहाफ़त में नंबर 1, किताब भी मैंने की शाया हो चुकी है, शायर भी है। और बाकी बात मैंने कैसा क्या करांगा जी। गुलजार जान अगवान, अस्सलाम वालेकुम जी। गुलजार भाई, बड़ी खुशी हुई। मैंने तो वो पता चलो कि थे मेलसी से ताल्लुक रखो। हाँ, हमारा जो आबा अजदाद है ना जी, वो हिंदुस्तान में जब तक आया तो मेलसी हमारी ज़मीन का अलाटमेंट जो है बेगो नेमल बदल मिले यूनिट जानो पड़ो। अच्छा। उसके बाद अल्लाह ताला करम करो कि अपना छोरा जो है तालीम का नहीं, अब बुजुर्गा मेहरबानी करी तो पढ़ के फिर मुख्तलिफ जी जाए जो का शोबा तो मेरे जो कलम के साथ हो गयो। वाह वाह। तो मैं शायरी में कोशिश करी, शायरान देखा कर तो मगर तो यार उर्दू, पंजाबी, सराइकी, बलोची सारी बोलियां लिखी यार, मेरी माँ बोलियां क्यों नहीं लिखा जा सकता। आए हाय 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 आए मोहब्बत माँ बोली के साथ है, बहुत अच्छे। तो मैं भी कोशिश करी अभी के वास्ते मसलो भी को स्क्रिप्ट जो है रस्मुल खत जी, ये हमारे तो लिखे कौन गए कौन नहीं लिखे होगा। बिल्कुल ये चीज मैंने एक बात पहले भी कहो कि अब जो है कि नवे हमारे कैदो भी मान ला रहे हो अपनी जुबान को मैं, ताकि बच्चा ना जैसा सिंधी लिखी जावे, नीचे नुक्ता भी 2 एक्स्ट्रा, ऊपर भी 3 नुक्ता, तो ए तरह यानी सराइकी में लिखी जावे तो हम अपनी राजस्थानी लैंग्वेज को कैदो भी आने लग रहे हैं। हाँ, तो भी मैं जो कोशिश करी अल्हम्दुलिल्लाह 2006 में मैं शेरी मजमू लिखो और भी भरपूर कोशिश करी कि भी नज़्म, गज़ल, हाइको, जदीद जिद्दत की जो ही हम सब ने टच दियो जा, वो मेरे शेरी मजमू मुकम्मल हो। भी के बाद जी मैं कराची फिर एकेडमी अदबात में मैं भी चैलेंज वास्ते रख दी। वाह वाह। कराची में? हाँ, आगा नूर मोहम्मद पठान साहब रेजिडेंट डायरेक्टर है। मैं बान बोलो जी उमर एक शेरी मजमू लिखो आ राजस्थानी जुबान में, पाकिस्तान में कोनी, एक अंदर ते 10 करोड़ एक अंदर कोई हाथ तो सामने लाओ, वरना फिर मेरो पहले मुजमो मेरो हाय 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 3 महीना की स्ट्रगल के बाद मन सनद दिल्ली। वाह वाह वाह। आई एम लीडिंग पोएट ऑफ राजस्थानी लैंग्वेज पाकिस्तान। क्या बात है, क्या बात है गुलजार साहब। मेरो मान हा कि मैं मेरी बोली में लिखो। खूबसूरत बात, वारे वाह वारे वाह वारे वाह। गुलजार भाई, हिंदुस्तान सु क्या गांव सु ताल्लुक? महाराज जी बिया तो रहा था मारवाड़ का इलाका, मारवाड़ी। बीजा फिर पे माइग्रेट होया, लोहारू स्टेट हुई नवाब कांकी। अच्छा, मुगलिया खानदान के आखिरी चश्म चिराग में स्टेट दी गई। बिन बावनी भी गई, बिन बावनी, शेखावाटी भी कलाई जा, शेखावाटी। बीजा मारो गांव बिरान, एक ही गांव हो जो मुस्लिम्स को मारो। अच्छा। बीजों फिर पाकिस्तान पर अल्हम्दुलिल्लाह बीजों फिर मेलसी आया। मेलसी से फिर 20 साल हो गया तुम कराची में मुकीम हो। अब मैं कराची हूँ। बीजा माहौल हा, मैं मेरी जुबान वास्ते मैं हिजरत करिया कि मैं इज्जा मैं के कर सकूंगा गांव में। मैं बीजा गयो बैठे, मेरा मामला मुआशी मामला चलाया भी के अंदर फिर वो अखबार जो है अब जी मेल से भी या रूरल एरिया में तो बोली मैं कराची जाना पड़ो पर जब माहौल आ, शायरी को माहौल आ, अदब हा, शोभिता अपनी माँ बोली का वास्ते बोली मेरी माँ बोली। वंडरफुल क्लैप जी के अपने क्या के एरन पतो कि मेलसी में शायद वो इतना वसी वो मेरो काम को नहीं हो सके, मैं अपनी आवाज लोगों तक शायद ना पहुंचा सकूं, तो मैं बेस्ट शहर में क्यों ना जाऊं जो रोशनियों का शहर है, पाकिस्तान की सबसे बड़ा शहर है, तो बिना जाके अपनी आवाज अपनी माँ बोली के वास्ते काम क्यों ना कर। गुलजार भाई क्या बात है जनाब, मैं दाद दूं थाना सलूट है। मेरा वास्ते आज बड़ा एजाज है। आप तो हरियाणियों को झुम्बर जी, हरियाणी लैंग्वेज को, हरियाणी जुबान को जनाब। तो जनाब पहले मजमू जिस थे कर दी थी वो क्या जी? देखो नाम हो रेत और रीत। रेत और रीत, मतलब वंडरफुल नेम। अरे क्या बात है। अब रेत में रीत के अलावा कुछ भी को नहीं होगा। बहुत अच्छे, वाह वाह। वो कल्चर है, वो कल्चर है हमारो। हाय हाय भी परमा देखिए भी फिर लोगों में बताने की कोशिश करी मारे के खूबसूरती के रंगी जिंदगी सिर्फ रीत ही है, बाकी तो माटी ना दरख्त ना पानी ना कोई सब्जो। तो साल पर साल कोई रीत को आवा, कोई शादी भी आ या कोई बड़ो दिन छोटो दिन भी पर रीत मनावा और जिंदगी आगे देगी चले लाग रहा। यार खूबसूरत नाम है। मैंने नाम मैंने
हिला के रख दियो। मैं इंशाल्लाह जिसो एक सीरियल बनाने लग रहा हूँ अपना हरियाणवी कल्चर को, तो मैं को नाम टाइटल भाईजान का इजाज़त लेगा नहीं, रेत और रीत लिखूंगा बस। वेरी गुड, बहुत अमेजिंग, पहले तो क्लैप जनाब था। तो माशाल्लाह जी शायरी मजमू में मैं कोई किस्सों को कोई कलाम जो हिला कर रख दे जरा। हाँ, मेरी जुबान का जो एक तो कोशिश करिए कि जो क्लासिकल वर्ड है ना बे जो फोत हो गए हैं जाके मुख्तलिफ जुबान में ना मैं ऊपर नीचे दब गयो, हाँ बन जिंदा करूँ। वाह वाह, बहुत अच्छा और आसान भी हो गए। वाह वाह। तो ज्यादातर एक अंदर आपने गीत नज्म वगैरह हुए ही, हाँ। तो भी अंदर मैं ताना एक गीत को सुनाऊँ जी बिस्मिल्लाह। मेरी चाल बड़ी मस्तानी ही और पहली पोत जवानी ही। वंडरफुल, बहुत अच्छे। मेरी चाल बड़ी मस्तानी ही और पहली पोत जवानी ही, जद टेकती पग में धरती पर बिम दरिया की सी रवानी ही। क्या खूबसूरत, अरे वाह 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 वाह। मेरी खांसी छींक में पू पाटी ही बाजती बांसुरी सांसां में। मेरी खांसी छींक में पू पाटी ही बाजती बांसुरी सांसां में, मेरा सब कुछ ले गयो वो छोरो मेरी जिंदगी बड़ी निराली ही। अरे ना करती प्यार ना दुख सहती ना सुनती ताना लोगां का। वारे वाह। ना करती प्यार ना दुख सहती ना सुनती ताना लोगां का, मेरा सब कुछ ले गयो वो छोरो मेरी जिंदगी बड़ी सहानी ही। आय हाय मन सारी सहेलियां रोको हो चंद्रांड की तू पछतावे। हाय हाय हाय, वारे वाह वारे वाह वारे वाह वारे वाह। मन सारी सहेलियां रोक्यो तो चंद्रांड की तू पछतावेगी। अब कुकू लुट गई रह बारे बर्बाद नमा क्यों मानी ही। बहुत अच्छे। मेरी चाल बड़ी मस्तानी ही और पहली पोत जवानी ही। वाह रे वाह। जब टेकती पग में धरती पर बिन दरिया की सिरवानी। क्या खूबसूरत, वाह रे वाह, क्या कल्चर पेश करे जी। थर ऊंचो नीचो घाघरो थर ढगरा पे एक सार। वंडरफुल, वाह वाह वाह। थारो ऊंचो नीचो घाघरो थारे डगरा पे एक घार, यानी कि वो जो घड़ा लेके चलना, यानी कि क्या खूबसूरत, वंडरफुल। ऊंचो नीचो घाघरो थर ढगरा पे एक सार, सारी दुनिया वार दूं जे तू मन कर ले प्यार। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। सात सुरीला रूप मेरा हा कोयल जैसी बोली। वाह। सात सुरीला रूप मेरा हा कोयल जैसी बोली, मैं दीपक बन जाऊं गुस्सा में जद हंसूं तो मल्हार। वाह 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 वाह, मल्हार, क्या खूबसूरत बात, वारे वारे वाह वारे। सात सुरीला रूप मेरा हा कोयल जैसी बोली, वाह वाह। मैं दीपक बन जाऊं गुस्सा में हाँ, जद हंसूं तो मल्हार। मल्हार। जोश जवानी नीचल रहमे मोटी मोटी आंख, टेढ़ी देखूं आशिक मर जा जिया चले तलवार। वाह। और आखिरी शेर हाजी कि जान मलूक और कोमल काया एक हाथ लंबी नाड़। वाह। जान मलूक और कोमल काया एक हाथ लंबी नाड़, जद मैं गुजरूं बिया बांसू हो जावे गुलजार। वाह। मेरे ऊंचो नीचो घाघरो मेरे ढगरा पे एक सार, दुनिया सारी वार दूं जे तू मन कर ले प्यार। वाह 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 वाह, वंडरफुल, के बात है जी, के बात है, जबरदस्त गुलजार जान भाई कि मैं कहूँ कि जी क्या बात है। अच्छा जी, साफत में जब आयो तो जनाब और के लेकिन सहाफत में फिर मैं सोचो मुख्तलिफ अखबारात में मुख्तलिफ में तमाम शोबाजात में मैं करी जी जी, क्योंकि मेरे मोटो मेरे जो सोच ही बाए ही कि मैं जितना वक्त लगेगा मैं मेरी बोली के वास्ते में कुछ करूँ। खूबसूरत। मैं फिर हर शोबा में गयो, वाह, किसी की मिन्नत ना करनी पड़े। वाह वाह। फिर के बाद मैं बिल्कुल 14-15 साल में तमाम शोबा में करके फिर मैं डिक्लेरेशन अपना 2006 के अंदर 2008 में शेख रशीद हाबिब वज़ीर मुवासला जी वो कर दिया और अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरा हो गया जास नाम, जास, JASS जी। आपने बोली में जास यहाँ क्या वहाँ के जब दो आदमी बात करें ना हाँ, तो बिग की अब आप पहली खबर तीसरा पढ़नी है क्या जास। वाह वाह साल वाह। बतौर पर आप अरे भाई जास ही को नहीं पढ़न दी, अरे वाह, जास ही ना पढ़न दी है। वाह वाह। तो ब्यो मेरे को मकसद खूबसूरत नाम है जास, वाह। ब्यो फिर सारा मामला ताला मदद करी मेरी। अच्छा जी, लिखे हुए थे राजस्थान में, राजस्थानी, वाह वाह। साहब तो अब भी बड़ी बात है कि ए दौर में लोग लगे राजस्थानी को नहीं समझे, तो मैं भी थे बात कर रहा कि मैं कहना अपना मजमू देन गयो तो वो कौन ही लेने लाग रहे हो। हाँ वो अपना ही बेशुमार ही राजस्थानी अल्लाह ताला बन नवाज रखें बन में वो बड़ी कोशिश
बड़ी दुपसाओं मुकम्मल करो क्योंकि एक ही लाग रहा हूँ मैं। हाँ जी बिल्कुल। और अक्सर तो लोग हैं क्या कि यार के बावलों करेंगे वो मैं तारीख में मेरी कौम ने जिंदा रखने वास्ते कि यार पीछे तो जो हो गया अरे वाह आगे इतना दियो जावे कि यार ये लिख सके मैं गुलजार जान लिख सकूं तो नवाज भी लिख सका हाय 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 सारा लिख सकें वाह वाह माँ वो लिख की वो फिर एक आदमी कन को साथी बेकौन लेना मैं साथ ताउन कौन करो अमन बंग बड़ा आदमी है शायद मत वही कहूँ मैं समझा को नहीं मेरी जुबान की अहमियत मेरी बोली का ही मैं बड़ा मान गयो तो भी के बाद फिर डर गयो मैं बड़ा बड़ा लोग ताना नाम लो ते हैरान हो जाओ कि गुलजार भाई ते बैठे बैठे जाया बिल्कुल बाकन गए हूँ लेकिन मैं अल्लाह को एहसान है मैं दिल बर्दाश्त बनूँ मैं बहुत अच्छे वाह हिम्मत दी है जज्बो है हाँ बहुत अच्छे मैं जितनी नाकामी हुआ ना मैं उल्टो टट जाऊँ है मंजिल हासिल करने की जज्बो हुआ इंसान के अंदर तो जैसे भगवान के 7 दफा सोमनाथ को मंदिर कहने थोड़ी हुई जी बस 7 दफा 8वीं दफा तो वो कामयाब हो ही गयो तो ये वास्ते थे जज्बो अपना वेरी गुड बहुत अच्छे वो चलते चलते अल्लाह को एहसान हो भी के अंदर मैं 2006 के अंदर मजमू लिखो 2008 में अखबार निकालो जास और 2012 के अंदर में अपनो एक एल्बम निकालो आपने गाना तो ही राजस्थानी टच ही मुखड़ा के में जब स्टार्ट ही जी जी लेकिन पूरा गानों को नहीं अगर कोई हा तो वो तारीखी हा माजी को हा बिना पर वो करा रिन्यू बिल्कुल ठीक है नयो को नहीं मैं पूरा एल्बम लिखो बिन कंपोज करो बहुत अच्छी छोटी मोटी मेरी आवाज में जितनी जो अल्लाह देवी के अंदर में बिन खूबसूरत सुर प्रोडक्शन हैदराबाद वो करवाए लीगली वाह वाह मैं कोशिश करी है मेरा सारा मवाद में जो अदब की शरायत हुई म्यूजिक में शायरी में या अखबार की साफत में बेकमी ना रह जाना कोई अब आंगली ना उठावे कहते शेरी मजमू लिखवा गुलजार जी एक अंदर तो गजल कोनी नज्म कोनी हाइको कोनी फलां कोनी सारा टच दिए बड़ी अच्छी बात है देखो अपने जैसी शायरी जितनी भी है एम वाकई गजल कोनी हाँ गजल कोनी देखो मैं चीज़ जिससे नोट करी नहीं राग रागनियां सांग सारा कुछ है लेकिन गजल कोनी बोलियां ज्यादा है गजल सुनाऊं जी राजस्थान में लिखी है और मैं बेशुमार मेरा मजमू में गजल बहुत अच्छे स्ट्रगल पहली दफा मैं राजस्थान में खूबसूरत जी चलो जी वो भी एक खला खाली हो वो भी गुलजार भाई पूरा कर दी के बात है छोटी बहन क्या जी कि मैं पालो हो जिन हाथा मैं पालो हो जिन हाथा वो आज पढ़ो हा बाथा मैं पालो हो जिन हाथा वो आज पढ़ो हा बाथा मन भीतर बड़की साड़ मन भीतर बड़की साड़ो जिन पूछता हा मैं माथा और मैं अदमोयो हो पहली मैं अदमोयो पहली वाह वाह मैं अदमोयो हो पहली बाकी हा गालो साथा और आखिर में के सब चुगली पखियां ढेरी सब चुगली पखियां ढेरी सब चुगली पखियां ढेरी ही जान तू काटी पाथा तो आज ही मैं कोशिश करी मैं और भरपूर करी चलो साहब माशाल्लाह उर्दू भी लिखी होता है देन अपनी राजस्थानी भी तो कोई बड़ा कलाकार सा अगर मुलाकात हुई मेहंदी हसन साहब से हाँ कराची के अंदर रहती भी मेरी बड़ी ख्वाहिश ही कि मेहंदी हसन साहब अल्लाह बना करी के रहमत करे क्योंकि मैं हमारा ठेठ नाम राजस्थान का हाँ जी तो वहाँ तक मैं तकलीफ नहीं हुई वाह वो वहाँ को चला गया वहाँ को बड़ों पर नाम मेरे सिर्फ नाम ना भेजो मैं पतो करके कि मैं गुलजार जान राजस्थानी जुबान को शायर अगवान हाँ अगवान तो मेहदी हसन खान साहब हया था फालज जुबान जी अच्छा मैं बुलवाया मेहदी हसन साहब बुलवाया हाँ बड़ा लोग जो है नीचे खड़ा अच्छा वाह मैं बुलवाया अच्छा मैं ऊपर गयो वो मिलो अनिल हा तो अपनी बोली में बात करी खान साहब रोवन लगा रोवा लगा मन फिर बुलाते कुछ सुनाओ मैं अपनी बोली में सुनाई गीत गजल नज्म जो अब मामला आप लिखाएं तो बोला या तो तू बदकिस्मत है या फिर मैं बदकिस्मत हूँ मोरो खान साहब की आते बताओ समझ को नहीं आई बड़ी बारीक बात कह दी बोलो गुलजार तू बी टाइम आयो जी टाइम कुछ ही को नहीं रहा तू हो के बरो की जा हो तू मन लिखी दे तो मैं दे सन गाम तो मैं गाम तो तेरो गानो कौन रोक कर लेकिन ईम तो
یا تو میری تو پچھتا ہے کہ بڑے جب چڑیاں چکی یا تو پچھتاویں یا میں پچھتاؤں مولو خان صاحب دل ہولو نہ کرو سبب تے اتنی کوشش کریا اس فیلڈ میں راجستھانی بولیاں بے شمار ہی مختلف شعبہ جات میں جن کو اللہ تعالیٰ ایک دو شعبہ من بھی دے رکھے تے دعا کر دو تو ہی گنو میں سٹرگل کری اور الحمدللہ آج نواز انجم صاحب کا ارے گلزار بھائی یقین کرنا کہ میں آئی چیز کی بنا خوشی ہے کہ دیکھو نا جی واقعی مہندی حسن صاحب شہنشاہ غزل اگر میں نے میرے خیال کو لکھ کر دینے والی کونی ملی ہو ورنہ گانا تو بعد نہیں گایا محمد علی صاحب خود راجستانی پارٹ بھی کرے ہیں اور جیسے گانوں تھارے نینا بڑے بے ایمان تو لیکن ایتنے کوئی ہولی کا دن لو تو ضرور گا بار تو بالکل صحیح کہو کہ جناب تو لیکن دیر آئے درست آئے جناب جو جب وہ ٹائم ہوا ہے نہیں رب کریم کا فیصلہ ہوا ہے پھر بیٹھے بھی چیز آ گئے جناب بس شاید سیرو مارا سیرا بدل ہو جی کہ آج گلزار جان جو ہے وہ آج ماشاءاللہ جی میرا کرنا آئے ہے میرے اسٹوڈیو میں آئے اور بھائی جان ماشاءاللہ صافت بھی کرن لا رہے ہو مجموعہ جسو ریت اور ریت کے بات ہے جناب وہ جسے تے لکھے ہے تو جناب وہ شائع بھی ہو گئے ہاں بینگی پروموشن بھی ہوگی ہاں اور اب وہ جو اپنا البم ہو وہ اے چھوری کا عنوان کرو اچھا جی جس سے البم بھائی جان بنائے ہیں وہ اے چھوری وہ کیا خوبصورت بارے میں اے چھوری بات سنی اے چھوری یہ بات نہیں بھی کیس کا ہے اے چھوری آئے واہ واہ نہیں ویریشن دیکھو ایک بار اے چھوری خوبصورتی واہ واہ بڑی بات نہیں ڈیفرنٹ بات نہیں تھا ڈیفرنٹ کر سکو جناب اور کی چیز لکھی کچھ سناؤ گا جی میں بولو سنو لاگے ہی میں بولو سنو لاگے ہی اپنی بولی کا جو ہے نا جی کچھ ایسا ورڈ سی جی جانا میں اپنے محسوس ہی کر سکا بڑی میں کمپوز کرنے کی کوشش کری ہاں جی میں بولو سنو لاگے ہی بس سنتا ہی بولو رہ بار ہے میں بولو سنو لاگے ہی وہ سنتا ہی بولو رہ بار ہے تم دیکھ کے ارما جاگے ہی پھر بولو ہنس کی ہے جا رہے کوئی آ جانا جلدی چل جا تو اب ہوگی دیر گھنی ساری کوئی آ جانا جلدی چل جا تو اب ہوگی دیر گھنی ساری جد جاتو گر کی پیرا میں شرما کی کہہ تو نہ جا رہے کہ دلیری پوچھے ہی بھی مرداں برگی ناری کی کہ دلیری پوچھے ہی بھی مرداں برگی ناری کی کھڑی دھوپ میں کرے اشارو کوئی بھی کونی آ جا رہے اب آخری کھڑی دھوپ میں کرے اشارو کوئی نہیں رہے آ جا رہے میں بولو آخری باری ہاں اب اجو کدے نہ ملسا میں بولو آخری باری ہاں اب اجو کدے نہ ملسا روک گپھی برکی جوس کی بولی جان نہ ساگے لے جا رہے ارے گپی بھر گئے آئے جوس کی بولی جان نہ ساگے لے جا رہے تو ایک خوبصورتی یہ کوشش کری ہم اب آ کے من محسوس ہوا کہ میری جو محنت کو پھل آنا وہ رائے گاہ بن گئے ارے وہ بن آچھا اور اللہ تعالیٰ کی کرم ہا کہ میں بن آبیاری کرتے رہو پانی دیتے رہو دیکھ بھال کرتو بے اتنا بڑا ہو گیا کسی وقت میں سوچا کرتو یار وہ اخبار کاٹ لیو پوری بولی میں کتاب لکھ دی ایک بولی میں بے شمار اللہ کو بڑو احسان ہا کہ بے شمار شعرا ہیں جو پوری زندگی میں کتاب کی اشاعت نہیں کر سکتے کون سا بالکل صحیح صاحب وہ بنا دیا جی بالکل تو اخبار کو بھی تو اب کیجا جاؤں کیجا لے جاؤں کن جاؤں کون ہی بے جو کچھ لوگ میرا جاننا رہے بم اکثریت جو ہے وہ تعلیم کی ایسی وجہ کہ سینس کی بھی ہے جی تو بن وہی تم بولے یار ایسا لوگ میں سنوں بجا اب وہ چینل آئو تو میں تو یہاں سمجھو چینل بنو ہی میرے واسطے ارے کیا ہو نو ڈاؤٹ میرا مواد جو رکھ دوں نا بھی پر یہ اور سارو نواز انجم جو ہے سمجھو تحفہ جناب میں میرے واسطے خوش نصیبی اور میں جتنا بھی جو دوست ہے جی میں کہنے لگوں کہ جناب جگہ کرنے بھی جو چیز ہے وہ چینل تھارو اپنو میرے ایسا کا کوئی واسطہ کو نہیں صرف میں تھانا پروموٹ کرنے کے واسطے بیٹھوں تھانا پروموشن دینے کے واسطے بیٹھوں وقت عزت دولت شہرت تو میرے رب کریم کا ہاتھ میں ہے تو جناب پاک ایگریکلچر میں آگے کیا تھا لا کے ماں بڑی خوشی ہوئی
اور زبردست اور نظام بنا اور اللہ تعالیٰ کی دیکھو ایک عطا ہوا خاص کہ نواز انجم بھائی جی تارے سمائی ہے اللہ اکبر اور تے سبب بناؤ ہمارا تمام پاکستان بشمول پوری دنیا میں جو یہ جی مارو ٹھیک ہے سٹینڈ تو ہی جاؤں گا مارو ہیڈ ہو جاؤں گا سٹارٹ لیکن اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں جتنا بھی اس کی زبان کا جو بولنا ہے جی جی بے کسی بھی سلسلہ ہو یا کسی بھی خطوں تعلق رکھی جی جی بے سب بھائی بڑی خوبصورت صحیح ہماری زبان کا واہ واہ بے پھول ہی ماری واہ واہ بالکل آج آج جو راجستھانی دھرتی آ جی جی ان آپاں پھول ہی کو نہیں اگر بولنا نا جی جی تو ایک اندر پھر خوبصورتی مٹ جانی واہ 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 خوبصورت بات ایک اندر جٹھے جٹھے ہاں آپاں جو لکھو ہاں جو کوشش کریں گی وہ بہترین ایک سٹیج ہمارا پلیٹ فارم ہا یہ پر آپ کی شفقت نواز انجم بھائی صاحب کہ وہ کرے لا رہی میں تو یہ کہا ماں کچھ ہی کو نہیں کرو جو تیز کمال کرا اللہ اکبر یہ رب ہی کرانا لے اور میں نے خوشی ہے چیز یہ ہے کہ چلو رب کریم میں نے بیٹھے میرا اندر سم کوڈ کری کہ جب رب ایک پوری دنیا میں بندے کو شناسا ہی ہو جائے کہ لوگوں کی شناخت ہو جائے نواز بھائی نے بینڈ ڈراموں میں کام کرے بینڈ میں کرے بینڈ تو میں نے اللہ تعالیٰ بیٹھے میرے دماغ میں گرو کہ اپنی ماں بولی کا واسطہ کام کرے جائے تو بھائی جان کراچی میں جنہیں رہو بنا اپنا اور زبانہ بھی بولنے والا لوگ ہے اپنی بولی بولنے والا ہے آپ نے بھی جا بندھانی ہی بہت بڑی منورٹی ہے با اچھا ہاں بے اپنی زبان بول رہی اچھا اور کیم خانی ہی اچھا سلاوٹ ہی جو ممکن ہے پنجاب کا حصہ میں لاہور کی طرف نہ جانتا ہوں میں کیونکہ میں بھی جا رہا ہوں راجستانی اسپیکر ہی مارواڑی ہی سندھ کی دوسری بڑی زبان ہے راجستان واہ واہ کلیم کروں واہ رے واہ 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 کیا خوبصورت بات کری کہ سندھ میں واہ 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 پہلی بڑی زبان سندھی ہے دوسری بڑی زبان راجستانی مارواڑی ہریانوی ہماری زبان ہے ایک کا نام ہے واہ واہ خطان کے صاحب بالکل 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 اب دوسری بڑی زبان بالکل صحیح اور ایک اور میں پورا وسوق میں جی اب آپ میں کہوں میرے چینل کے تھرو کہ جنوبی پنجاب میں سرائکے کے بعد دوسری بڑی زبان ہے بہت اچھے نو ڈاؤٹ پنجاب میں جو جنوبی پنجاب بالکل صحیح ایک اندر دوسری بڑی زبان ہے اور میں صدر پاکستان نے پچھلے سال ایک درخواست میرے ذرائع کے تھرو میرے ذریعہ بن گیا میں اس زبان واسطے ایک کلچر کی پروموشن واسطے کہ حکومت آئی ہے تو ایک اندر ایک بہت بڑی زبان ہے میں بھی ایک اندر کوٹ کرو ہاں 3 کروڑ ایک اندر ریٹن ہے جی اور جدو میں پروگرام دیکھنے میرا اس چینل کا نواز بھائی کا تو بھی اندر 4 کا ماں کہوں 5 کروڑ اب میں یقین ہے کہ میری زبان بولنیا 5 کروڑ ہی پاکستان میں تو اب 5 کروڑ جو بولیں یہ نیارا کھنڈ رہے ہیں ایک ہو رہے ہیں اکٹھا کیوں کو نہیں ہو میں بہت اچھے وہ سٹیج رہے ہو وہ رستو رہے ہو وہ گیلو رہے ہو آ جاؤ ایک کال پر ایک واٹس اپ پر یار یک جا تو جو یار میں کروں آنکھیں تو کھولو خدا کے واسطے میں کروں ایک مٹھی بن جو پھر دیکھو خدا کی قسم میں ایک واسطہ بھی اپنا چینل شروع کرے ایسا شاہکار ہے ابھی تو پہلے میں انٹرویو بھائی جان کو کرو نادر فہمی کو تو ایسا شاہکار ہے جنہیں تم کو امتیاز ملنا چاہیے پرائڈ آف پرفارمنس ملنا چاہیے لیکن میں اپنی ماں بولی دفناتا گیا اور میں اجاگر ہی کو نہیں کر سکا اپنا پروموشن جیسا گلی محلہ میں بچہ رہ کے زنگ آلود ہو گیا میں پالش کر کے آگے کو نہیں پیش کر سکیا میں نے چھاوڑی میں خراب کر دیا میں نے شوکیس میں کو نہیں رکھ سکیا تو جناب وہ جسی میں اپنا پاک ہریانوی کلچر ٹی وی بنائے میں کہتا ہوں چلو جی اینگ تھرو میں اپنی آواز تو اوپر پہنچا سکا اب اپنے ماں بولی کے واسطے آپ فائٹ تو کر سکا آپ سارا یکجا تو ہو سکا تو جناب میں نے بڑی خوشی ہوئی گلزار صاحب دھر سے مل گئے اور کوئی وہ ملنو کوئی عام ملنو کو نہیں ہو اے تو شادی کا واسطہ آئے جناب میلسی تو میرے اتنے رابطہ ہو گیا کہ جی میں کراچی سے فلانوں میں کہتا ہے آج اور میرا محبت ہے میں جناب لاہور آ گیا اور آج تھارا سامنے جی اب میرے رابطہ ہو گئی جی یہ کہ انشاءاللہ میں تھانا گانا بھی دکھاؤں گا انشاءاللہ انہیں کی جو قسط ہیں وہ بھی تھانا انہیں کو اجازت بھی لے لی جی میں آئے گائے بگائے اے بھی میں نے کراچی سے جو انہیں کہنا مواد ہے جو انہیں جو آب و اجداد بننے ہے میں نے کہا انٹرویو بھی بھیجا گا جی اجازت چاہوں جناب اگلا پروگرام تک انشاءاللہ پھر بھائی سا پھر ملاقات ہوگی نوہ گیسٹ کا ساگے اور نوی باتاں کا ساگے تھارو اپنوں نواز فن ساگے فنکار